इस हिस्से में शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि इस मुल्क के अंदर क्या अगर एक जमात के सियासी वजूद को खतरा है तो उसका मतलब है कि हर आईनी और गैर आईनी हद जो है उसको फिर इट्स फेयर गेम, इस पर भी बात करें। लेकिन आज जो एक नई डेवलपमेंट हुई है शाह साहब, पहले उस पर आपका कॉमेंट चाहूंगी। तहरीके इंसाफ नजरियाती, जहांगीर तरीन साहब ने आपसे थोड़ी देर पहले एक मुलाकात की है, आपकी नजर से अगर नहीं गुजरी तो मैं आपको अपडेट कर दूं। वहां पे राजा रियाज साहब भी थे और कुछ उनके और हमख्याल लोग भी थे। तरीके इंसाफ नजरियाती बनाने के ऊपर गुफ्तगू हो रही है, यह आइडिया फ्लोट किया गया है और इस पे अब एक्टिवली काम करना शुरू कर देंगे। इस पे पहले मैं चाह रही हूं तरीके इंसाफ का कॉमेंट क्या है, रद्द-ए-अमल क्या है? देखिए, ये कोई नई बात नहीं है, ये अटेम्प्ट्स पहले भी हो चुके हैं। MQM हकीकी आपके सामने आई, मुस्लिम लीग की कई शाखें बनी, लेकिन मुस्लिम लीग की क़यादत उसके पास रही जो कि अवाम में जिसकी पजीराई थी, और आपने देखा कि बाकी मुस्लिम लीगें जो हैं वो बेमानी हो गई। इसलिए अगर ये नजरियाती कोई बनाना चाहते हैं, जो तहरीक इंसाफ का वोटर है, जो तहरीक इंसाफ के झंडे को जिसने थामा हुआ है, नजरिए को थामा हुआ है, वो खड़ा होगा इमरान खान के साथ, न कि जहांगीर खान के साथ या किसी और के साथ। ये कोशिश 100 कर ले, ये इस्तेमाल होना चाहते हैं जरूर हो ले, लेकिन PTI का वोटर और पाकिस्तान का जी शऊर जो जमहूरी सोच रखने वाला शहरी है, वो इनको कोई वक़्त नहीं देगा। लेकिन शाह साहब, ये जो जमातों की एकदम से सुनगुन शुरू हो जाती है, जो जमातें आउट ऑफ नोवेयर एक तरीके से इनकी ये सारी तरतीब आना शुरू होती है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं क्या कोई खदशा है कि शायद जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ है जो उसको कोई सियासी खतरा है और फिर एक ऑल्टरनेट एक तहरीके इंसाफ नजरियाती बनेगी। वो कहते हैं कि हमारे राब्ते भी हैं कुछ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के MBS के साथ। तो ये वैसे आप जरा पाकिस्तानी तारीख के कॉन्टेक्स्ट में बताएं ना कि जब ऐसी एक जमात की बुनियाद हो रही होती है तो फिर उसके क्या मुहर्रिकात होते हैं उसके पीछे? देखिए, पहली बात तो यह है, ये 100 कोशिश कर ले और तहरीके इंसाफ की मकबूलियत के सामने बंद बांधने की कोशिश काफ़ी अरसे से जारी है। आपके इल्म में है कि पार्टी को दोलख्त करने की कोशिश की गई, आपके इल्म में है वफादारियां खरीदी गईं। ये 20 लोग जो मुनहरिफ होके कौमी असम्बली में बैठे हैं वो आपके सामने है ना, वो ऐसे तो नहीं हुए। जो 20 लोटे पंजाब में जो जिन्होंने अपनी वफादारी तब्दील की थी, आवाम ने उनका क्या हशर किया था, उनकी जमानतें जब्त हुई थी, उनको शिकस्त हुई थी। पार्टी को क्रश करने की पूरी कोशिश की जा रही है, आपके सामने है। आपने देखा ना 25 तारीख को क्या हुआ, मीनार पाकिस्तान में जलसा होता है, कंटेनर्स लगा दिए जाते हैं, पानी छोड़ दिया जाता है, 2000 के लगभग गिरफ्तारियां होती हैं। तो क्या जलसा रुका? नहीं रुका ना, तारीखी जलसा हुआ। लोग आए, पैदल आए, फैमिलीज आई, सिक्योरिटी अलर्ट की बात की गई, सब कुछ किया गया, लोग नहीं रुके। लोग अब बहुत आगे जा चुके हैं, लोग इन हथकंडों को समझते हैं। जो भी इमरान खान के साथ है, तहरीक इंसाफ के साथ है, वो जानता है कि ये पार्टी को नुकसान पहुंचाने की एक नाकाम कोशिश है, कामयाब नहीं होगी। लेकिन शाह साहब, इस वक्त अब राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं जी कि ये मामला सीधा है कि उनका अगर वजूद खत्म हो रहा होगा तो वो हर हद तक जाएंगे, चाहे वो कानूनी हो गैर कानूनी हो। अगर हम नहीं कत्ल होंगे तो दूसरा कत्ल हो जाएगा। सर, बिल्कुल मामला इस तरफ है कि दो सियासी जमातें जो कि पोलर ऑपोजिट है वो को एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती निजाम में। निजाम को बचाने के लिए एक को रहना होगा, एक को खत्म होना होगा, गुंजाइश ही नहीं है। ऐसा तो पहले पाकिस्तान की सियासत में कभी नहीं हुआ। मारिया, ये डेस्परेशन की निशानी है। ये जो बयान है राना साहब का, और जो आपने उस्मा बीबी का बयान और जो मरियम साहिबा का बयान अभी आपने प्ले किया, ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है? ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि इनकी तमाम मनसूबाबंदी नाकाम हो गई। ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि अब इनके पास इन्हें कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा और ये बेबस दिखाई दे रहे हैं। और आप अगर देखिए कि आज जो सुप्रीम कोर्ट पे मैं मौजूद था जब हमारी जो पिटिशन की आज सुनवाई हुई, तो चीफ जस्टिस साहब के जो रिमार्क्स थे वो काबिल गौर थे और बहुत उन्होंने मानी खेज बात की। उन्होंने कहा, देखिए, आइन की तशरीह करना आला अदलिया की जिम्मेदारी है। आइन को हम समझते हैं, कानून को हम समझते हैं और कानून के मुताबिक हम परखेंगे सब कुछ। लेकिन एक है लेटर और एक है लेटर के साथ उसकी स्पिरिट।
ہم چاہتے ہیں کہ آئین پر عمل ہو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ. اور انہوں نے یہ مخاطب ہو کر کہا ہمارے وکیل سے بھی اور اٹارنی جنرل سے جو سرکار کی نمائندگی کر رہے تھے کہ سارے اگر شفاف انتخابات کی بات کر رہے ہیں فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن تو اس میں ہماری ذمہ داریاں الیکشن کمیشن کی ذمہ داریوں سے ہٹ کر سیاسی جماعتوں کی ذمہ داریاں بھی ہیں. وہ بھی اپنے رویوں پر نظر ثانی کریں. اور یہ جو اینیموسٹی کی فضا ہے اس سے ملک کو نقصان ہوگا. لیکن کلیئرٹی اور ٹرانسپیرنسی کے اور بھی بہت سارے تقاضے ہیں. فار ایگزامپل ایک رائے یہ بھی ہے کہ اگر اس معاملے پہ فل کورٹ کا قیام ہو جاتا تو ذرا زیادہ اس ایشو کے اوپر, کیونکہ ایک بڑا آئینی معاملہ ہے دوسرا پاکستان جس وقت ایک کرائسس در کرائسس کے دہانے پہ کھڑا ہے, تو جو کنسنسس چاہیے ہے شاید وہ فل کورٹ بننے سے جو مزید کوئی اگر اختلاف رائے ہے یا جو تقسیم ہے یا جو کنٹروورسی ہے اس سے ہم بچ جائیں. تحریک انصاف کیا سمجھتی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے تحریک انصاف وہ سمجھتی ہے جو قانون جس کی اجازت دیتا ہے. قانون کیا کہتا ہے؟ قانون یہ کہتا ہے کہ یہ اختیار چیف جسٹس کا ہے. یہ آج نہیں ہے, اس کیس کے لیے نہیں ہے, ہمیشہ سے ہی چلا آ رہا ہے. اور اس روایت کو آپ وہ پلٹنا چاہتے ہیں. سوال ہے کیوں؟ سوال ہے کیوں؟ آپ نے دیکھا اور آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ مسلم لیگ نون جب بھی فرسٹریٹ ہوئی ہے اور بے بس ہوئی ہے اور لاچار ہوئی ہے تو انہوں نے اداروں پر حملہ کیا, انہوں نے عدالتوں پر حملہ کیا. سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا تھا؟ تاریخ آپ کے سامنے ہے. کوئٹہ میں جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے. اب یہ دباؤ میں لانا چاہتی ہیں, یہ سمجھتی ہیں کہ دباؤ میں لا کے یہ مرعوب کر لیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی سول سوسائٹی, آج پاکستان کی وکلا کی واضح اکثریت جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ اور آئین کے ساتھ. لیکن شاہ صاحب آپ کو ذرا میں کلیئرٹی چاہتی ہوں کہ آپ کا آن پرنسپل اس بات پہ کیا موقف ہے جو چیف جسٹس کی طاقت کے حوالے سے آج سوالات اٹھائے اس میں جج کے اس بینچ کے ہی معزز ممبران نے, اس پہ کیا رائے ہے؟ کیا آپ کو ٹائمنگ پہ اعتراض ہے یا جس طرح سے اس وقت کہی جا رہی ہے بات اس پہ اعتراض ہے, یا ان پرنسپل جو وہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی اس کو ریویو کر لیں کہ کس طرح بینچ بنانے کی؟ پہلی بات یہ ہے, دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ میرے لیے تو سب جج صاحبان محترم ہیں اور میں احترام کرتا ہوں اور ان پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. میری رائے میں بڑی کبھی گستاخی نہیں کروں گا. میری رائے میں جج صاحب کو جو ان کی رائے ہے ان کا حق ہے, اس کو پبلک نہیں کرنا چاہیے تھا. اپنے بردر ججز سے بات کرتے. اب یہ جو ہے نا اس کو پبلک کر دینا, اپنے ڈسینٹنگ نوٹ کو سامنے لے آنا, میری رائے میں اس سے اس ادارے کی اس کی کوئی بھلائی نہیں ہوئی, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, اور اس سے اگر اجتناب کیا جاتا تو بہتر ہوتا. تو آپ کا خیال ہے کہ یہ گفتگو اگر دروازے کے پیچھے ہوتی تو پھر ہی بہتر ہوتا؟ یہ ترازو کے پلڑے برابر ایسے ہی ہے. دیکھیے بالکل صحیح ہے. دیکھیے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں ہماری ابھی بھی جو آپ ججز جو ہے نا وہ ان کے جو ڈیسیجنز ہیں نا وہ بولتے ہیں. جب ججز خود بولنا شروع کر دیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دلائل میں وہ ٹھوس بات نہیں ہے نا, آپ کی ججمنٹ بولنی چاہیے. ہم تو یہ سنتے آئے ہیں, ماضی میں تو یہ روایت رہی ہے کہ ججز سنتے زیادہ ہیں بولتے کم ہیں. اب خیر آپ دیکھ رہے ہیں کچھ روش بدلی ہے. اب کئی دفعہ لوگ کامنٹس بھی کرتے ہیں, آبزرویشنز بھی ہوتی ہیں, ریمارکس بھی ہوتے ہیں. ترازو کے دونوں پلڑے برابر ہوں گے تو الیکشن ہوگا سر. ابھی سپریم کورٹ کا اس حوالے سے جو بھی معاملہ ہے وہ ہے, لیکن اپنی انٹینٹ بتا دی ہے, کیونکہ ابھی جب وفاق نے جا کے وہاں پہ اپنا جواب دائر کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں ہم اس کو چیلنج کریں گے, وی ناٹ گو ڈاؤن دیٹ ایزیلی. ہم بتائیں گے کہ ہم کیوں الیکشنز آگے کر رہے ہیں. سو وہ پلڑے پہلے برابر ہوں گے, پھر آپ کی باری آئے گی. آپ لوگ انتظار فرمائیں برائے کرم. عرض یہ ہے ان کا شوق سے بتائیں, اپنا موقف ہے, اور جج صاحبان نے سب کو سننا ہے. انہوں نے تو آج نوٹسز ایشو کیے ہیں نا, کوئی فیصلہ تو صادر نہیں فرمایا. سب کو سنیں گے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم بڑے تحمل سے سب کو سنیں گے. ہمیں اس کیس کی اہمیت کا بھی احساس ہے اور وقت کی نزاکت کا بھی احساس ہے, وہ یقیناً سنیں گے. پلڑا برابر کیسے ہوتا ہے؟ پلڑا برابر کرنا ہے تو نواز شریف صاحب کو کس نے روکا ہے؟ آئے نا واپس,
वो 50 रुपए के एफिडेविट से बाहर बैठे हैं, अरसा दराज हो गया, बीमारी की वजह से गए थे, अल्हम्दुलिल्लाह हशाश बशाश हैं, सियासत कर रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, पार्लिमानी बोर्ड के इजलास बुला रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। वापसी जब आते हैं तो डॉक्टरों के मशवरे से आएंगे। वो डॉक्टरों का मशवरा क्या है, ये कौम जानना चाहती है। पलड़ा बराबर करना आए और आपके कहें, हालत तो इनकी ये है कि मरियम बीबी ने एक दफा ये कहा, मैंने सुना कि ये हुकूमत ही हमारी नहीं है। भाई चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नवाज की आप हैं, सदर मुस्लिम लीग नवाज के जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, वजीर आजम हैं, और आप डिसोन कर रही हैं हुकूमत चले को। वो एक सियासी आप स्टेटमेंट डिसोन कर रही हैं पूरे सियासी निजाम, सियासी स्टेटमेंट सोच के देनी चाहिए। देखिए जब आप एक जमात की बहुत सोच समझ के बात करनी चाहिए ना आपको। आप जो कह रहे हैं कि ये सियासत है, जमहूरियत, आज तो इन्होंने, राणा साहब ने तो जमहूरियत की नफी कर दी, उन्होंने तो जमहूरी कदरों को पामाल कर दिया। ठीक बात है। अब ये देखिए, और राना सनाउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया, शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे। राना सनाउल्लाह साहब इस मामले में बहुत ही ज्यादा पिक्यूलियर इसलिए क्योंकि उन्होंने भी रियासती जबर सहा हुआ है, और उसके बाद से राना सनाउल्लाह साहब ने जिस तरीके से अपनी सियासत को आगे बढ़ाया, तो उन्होंने न सिर्फ अपनी जमात बल्कि अपने नाकदीन और अपने सियासी मुखालिफिन के दिल में भी इज्जत जरूर कमाई थी। लेकिन बहरहाल अब जो आइन की नफी के हवाले से उनकी बात है कि भाई आइनी हो या गैर आइनी हो, अपने तहफ्फुज के लिए, अपने वजूद की कुछ भी करना पड़ेगा। बहरहाल व्हाट अ फॉल फ्रॉम ग्रेस। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो